अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम बात करेंगे एक ऐसे टॉपिक पर जो हर मुसलमान के लिए बहुत इम्पोर्टेंट है, रिज़्क़ और सक्सेस माइंडसेट। हर इंसान आज ज़िंदगी में कामयाब होना चाहता है। सबसे पहले आपसे गुजारिश करेंगे कि तहे दिल से इस्तकबाल करते हैं आपका अपने यूट्यूब चैनल द ट्रू रिलीजन 72 पर हमारे वीडियो को शेयर कर दें और इस वीडियो को लाइक कर दें, कमेंट बॉक्स में कमेंट डाल दिया करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हमें आपके सपोर्ट की ज़रूरत है। शुरू करते हैं। अक्सर लोग स्ट्रेस, एंजाइटी और चिंता में फंस जाते हैं। वो परेशान रहते हैं, सोचते हैं कि उनकी मेहनत का रिज़ल्ट क्या होगा अगर उनको पैसा ना मिला और रिसोर्सेस मिलेंगे या नहीं। लेकिन इस्लाम हमें एक बहुत पावरफुल कॉन्सेप्ट सिखाता है। रिज़्क़ पहले से अल्लाह ने लिख दिया है और वो हमेशा इंसान तक पहुंचता है। रिज़्क़ का मतलब सिर्फ पैसा या माल नहीं है। रिज़्क़ में सेहत, टाइम, स्किल, अपॉर्चुनिटीज़ और ज़िंदगी के हर ब्लेसिंग्स शामिल हैं। अगर आपकी ज़िंदगी में अच्छे लोग शामिल हैं, अच्छी फैमिली है, तो वो भी रिज़्क़ में काउंट होते हैं। कुरान में अल्लाह ताला फरमाता है, और जो कुछ तुम खाते हो उसका रिज़्क़ अल्लाह ने मुहैयन कर दिया है और ना वो किसी के हिस्से में कम होगा ना ज़्यादा। इसका मतलब ये है, आप जितना भी मेहनत करो, जितना भी प्लानिंग करो, आखिरत और दुनिया की रिज़्क़ अल्लाह के हाथ में है। बहुत लोग अपनी ज़िंदगी में हर डिसीज़न में टेंशन लेते हैं और सोचते हैं कि अगर ये नहीं हुआ तो कैसे होगा। लेकिन अगर आप इस्लामिक माइंडसेट अडॉप्ट करते हैं तो आप समझ जाते हैं कि रिज़्क़ के लिए एक फिक्स्ड अमाउंट है और अल्लाह ने हमेशा अपने बंदे तक उसको पहुंचाना है। इसलिए एंजाइटी और डर की जगह आपको सिर्फ मेहनत, तवक्कुल और दुआ करनी है। यहाँ पर मैं आपको दो बातें बताता चलूँ, दो बड़ी ऐसी बातें जो आपकी ज़िंदगी को बदल सकती हैं। बहुत ही ध्यान से सुनिएगा। पहली बात, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसान को सिर्फ एक ऐसी पावरफुल चीज़ दी है जिसका नाम है दुआ। अगर आपकी किस्मत में रिज़्क़ भी कम है तो दुआओं को अपना हथियार बनाएं, क्योंकि मोमिन का हथियार है दुआ। उस दुआ में यानी उस हथियार में धार लगाएं और आप खुद दुआ करें, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से मांगें और नियत करें कि जब आपके पास दौलत आएगी तो आप गरीबों की, यतीमों की, कमज़ोरों की मदद करेंगे। फ़िलिस्तीन के लोगों के लिए कुछ अमाउंट 1000, 500, 2000 जो हो सकेगा वो भी भेजेंगे। अच्छी नियत करें और ये काम ज़रूर फॉलो करें। और जब आप लोगों की मदद करते हैं तो अल्लाह आपकी मदद करता है। एक वाक़या भी बताते चले। गौसे पाक के पास एक शख्स आया, उसने कहा, या गौसे पाक, मेरे पास रिज़्क़ की कमी है, मैंने बहुत तिजारत करी, फ़ायदा नहीं होता, मैं क्या करूं? तो गौसे पाक ने फरमाया, अब तुम अल्लाह से तिजारत करो। सही सुना आपने, अल्लाह से तिजारत करो। उसने कहा, वो कैसे? तो गौसे पाक फरमाते हैं कि 10 कमाओ, एक अल्लाह की राह में दो, जितना कमाओ उससे कुछ अल्लाह की राह में दो, अल्लाह तुम्हें नवाजेगा। उसने यही काम शुरू कर लिया। उसने यही काम शुरू किया और लगातार इस काम को करता रहा। 1, 2, 4, 10, 20 जितना हो सकता, जितना कमाता उससे कुछ हिस्सा अल्लाह की राह में निकालता। मुतवातिर उसने ये काम किया। 6 महीने बाद गौसे पाक की बारगाह में जब हाजिर हुआ तो 6 ऊँटों के साथ हाजिर हुआ और कहा कि या गौसे पाक, बड़ा ही ज़बरदस्त तरीका बताया, अब ये नहीं समझ में आता कि रिज़्क़ कहाँ से आ रहा है। सुभान अल्लाह। तो अपनी ज़िंदगी में इसी तरह का मामूल बनाएं और यतीमों गरीबों की मदद करें। मस्जिद मदरसों में भी पैसा लगाएं। हर जगह जहाँ पर ज़रूरत हो अपने पैसे का इस्तेमाल करें। चलिए चलते हैं। तो एग्ज़ाम्पल मैं आपको बताता हूँ। एक आदमी जो बिज़नेस स्टार्ट करना चाहता है वो डेली स्ट्रेस करता है कि पैसे कब आएंगे या रिस्क कैसे मैनेज होगा। अगर वो समझ ले कि अल्लाह ने उसके रिज़्क़ ऑलरेडी लिख दिया है और वो अपनी मेहनत और स्किल्स यूज़ करे तो रिज़्क़ हर हिस्से से उस तक पहुंच ही जाएगा। ये माइंडसेट उसको स्ट्रेस फ्री और कॉन्फिडेंट बना देता है और हर डिसीज़न में क्लैरिटी और करेज देता है। मैं आपको यहाँ पर एक बात और बताता चलूँ। मैं वीडियो बनाता रहता हूँ, मेरे दिमाग में चीज़ें आती रहती हैं और मैं आपको एक्सप्रेस करता चलता हूँ, मैं आपको बताते चलता हूँ। वीडियो एक्सपेंड हो रहा है, लंबा हो रहा है, लेकिन कोई बात नहीं, ये आपके बड़ी काम की बात है। मैंने एक हदीस पाक में सुना है
کہ انسان کو زندگی میں جتنا رزق ملنا ہے اتنا مل کر رہے گا، وہ حرام ذریعے سے کما لے یا حلال ذریعے سے۔ مثال کے طور پر مان لیجئے آپ زندگی میں کروڑ پتی ہونے والے ہیں اور آپ کو زندگی میں 1 کروڑ روپے ملنے والا ہے، اور یا پھر آپ کی انکم ہر مہینے 1 کروڑ روپے ہونے والی ہے۔ سن کے تو بڑا عجیب لگتا ہے اور بڑا دل دھڑکنے لگتا ہے کہ 1 کروڑ روپے مہینہ بہت بڑا ٹارگٹ ہے، لیکن اللہ جس کو چاہتا ہے بے حساب دیتا ہے، اللہ نے قرآن میں کہا ہے۔ اور کیا لوگ 1 کروڑ روپے نہیں کما رہے ہیں؟ نہ جانے کتنے لوگ ہیں، کروڑوں لوگ 1 کروڑ روپے کما رہے ہیں دنیا بھر میں۔ تو اگر آپ ان میں سے ایک ہیں، تو اگر کسی انسان نے اسٹریس میں یا اس کے کام نہیں ہو پا رہے ہیں، بزنس میں لاس ہو گیا، یا کسی بھی چیز سے پریشان ہو کے، گھر کی تنگی سے پریشان ہو کے، یا لائف کی کوئی بھی پلاننگ اس سے پریشان ہو کر کے کوئی غلط قدم اٹھایا، حرام کی طرف بڑھا اور اس کو 1 کروڑ روپے مہینہ آنے لگا، تو دنیا کہتی ہے کہ اس نے حرام سے پیسہ کما لیا تبھی دولت مند ہو گیا۔ اور وہ بھی یہی سوچتا ہے کہ اگر یہ کام نہ کرتا تو کبھی زندگی میں 1 کروڑ روپے مہینہ نہ کما پاتا، لیکن ایسا نہیں ہے۔ آپ حلال کو اپنا ہتھیار بناتے، حلال راستہ طے کرتے، تو بھی اللہ آپ کو اس 1 کروڑ روپے مہینے تک کی انکم تک ایک دن پہنچا دیتا، لیکن آپ نے حرام کما کر اپنی دنیا میں بھی عزت گوائی اور آخرت میں بھی اپنے لیے بربادی کا راستہ چن لیا ہے۔ تو میں چاہتا ہوں کہ اس پیغام کو لوگوں تک ضرور پہنچائیں تاکہ وہ حرام راستے سے بچیں۔ میں نے آپ کو بہت بڑا کانسیپٹ بتایا ہے، تو زندگی میں اس کو یاد رکھیں کہ آپ کبھی حرام کی طرف نہ بڑھیں۔ چلتے ہیں ٹاپک کی طرف۔ تو ایک امپورٹنٹ چیز ہے، رزق مائنڈ سیٹ صرف پیسہ نہیں بلکہ زندگی کے ہر ایکسیپٹنس میں اپلائی ہوتا ہے۔ نالج، ریلیشن شپ، ہیلتھ، اپورچونیٹیز اور اسپریچول گروتھ۔ آپ سمجھ جاتے ہیں کہ آپ سب کچھ اللہ کی طرف سے ہے، تو آپ گریڈ، جیلسی، اینگزائٹی سے دور ہو جاتے ہیں۔ آپ اپنی زندگی میں گریٹیٹیوڈ اور بہترین محسوس کرتے ہیں۔ آپ فیل کرتے ہیں کہ آپ ایسے انسان ہیں جو سکسیسفل ہیں۔ اسلامک مائنڈ سیٹ کا دوسرا پہلو یہ ہے کہ ہر کام جو اللہ کی رضا کے لیے کرتا ہے وہ رزق اور برکت کو بھی اٹریکٹ کرتا ہے۔ اگر آپ اپنے کام میں آنیسٹی، ایتھکس اور سنسیئرٹی رکھتے ہیں تو اللہ اس میں برکت دیتا ہے اور آپ کو زیادہ اپورچونیٹیز ملتی ہیں۔ اس لیے سکسیس اور رزق کا سیکرٹ ہے محنت، توکل، سنسیئرٹی، دعا۔ اور یاد رکھیے، آپ آقا پر درود پڑھتے رہیے، آپ کو انشاءاللہ کامیابی ملیں گی، کیونکہ آقا پر جو درود پڑھتا ہے، آقا نے خود فرمایا ہے میں اسے دیکھتا ہوں جو مجھ پر درود پڑھتا ہے۔ تو جب آپ کو آقا دیکھتے رہیں گے تو آپ کے کام بنتے رہیں گے۔ اور یاد رکھیے، کبھی کبھی ہمیں لگتا ہے کہ کوئی اپورچونٹی یا رزق ہم سے دور ہو گیا، لیکن اصل میں اللہ نے اس کو بہتر فارم میں آپ کے لیے ریزرو کیا ہے آگے دینے کے لیے۔ اس لیے پیشنس اور پازیٹیو مائنڈ سیٹ بہت امپورٹنٹ ہے۔ اسلام جیسا موٹیویشن کہا ہے، لوگ موٹیویشنل سپیکرز کو سنتے ہیں۔ اب ہر سیٹ بیک ایک لیسن ہے اور ہر اسٹرگل ایک پریپریشن ہے آپ کے لکھے ہوئے رزق کے لیے۔ سمری یہ ہے، رزق پہلے سے لکھا ہوا ہے، لیکن آپ کو اپنی محنت اور توکل کے ساتھ اس تک پہنچنا ہے۔ اسٹریس اور انگزائٹی کو چھوڑو، پازیٹیو اور گریٹفل مائنڈ سیٹ اڈاپٹ کرو، آنیسٹ اور سنسیئرٹی سے کام کرو اور اللہ کی گائیڈنس اور دعا کے ساتھ لائف چلاتے رہو۔ یہی اسلامک سکسیس مائنڈ سیٹ ہے۔ اگر آپ اس مائنڈ سیٹ کو اپنی زندگی میں فالو کریں گے تو آپ اپنی لائف کے ہر ایکسیپٹنس ہر میں خوش رہیں گے، کانفیڈنس اور پیس اور ٹرو سکسیس فیل کریں گے۔ یاد رکھیے، رزق کا ہر حصہ اللہ اپنے بندے تک پہنچاتا ہے اور وہ کبھی مس نہیں ہوتا۔ توکل رکھو، محنت کرو اور گریٹیٹیوڈ کے ساتھ لائف کو جیو۔ اگر آپ کے لیے ویڈیو پسند آیا ہو تو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں۔ اللہ آپ کو اچھا رزق عطا فرمائے، رزق حلال عطا فرمائے اور آپ کی حفاظت کرے، آپ کو گائیڈنس برکت سے نوازے۔ اسی کے ساتھ اجازت لیتے ہیں، ملیں گے پھر کسی ایک نئے ویڈیو کے ساتھ، نئے موٹیویشنل ٹاپک کے ساتھ۔ ہاں، یاد آ گئی ایک اور بات جو رزق کے حوالے سے جڑی ہوئی ہے۔ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، صحت سب سے بڑی دولت ہے، کیونکہ مولا علی فرماتے ہیں انسان دولت کمانے کے لیے صحت گنوا دیتا ہے اور پھر سے اس صحت کو پانے کے لیے دولت گنوا دیتا ہے، یعنی اس کے ہاتھ میں کچھ نہیں رہتا۔ صحت سب سے بڑی دولت ہے۔ اگزامپل کے طور پر میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں، اگر ایک انسان، وہی 1 کروڑ روپے والی بات میں کہہ رہا ہوں، ایک انسان ہر مہینے 1 کروڑ روپے کماتا ہے اور اس کو کوئی بیماری لگ جاتی ہے، وہ آن بیڈ آ جاتا ہے، یعنی بیڈ ریسٹ پہ آ جاتا ہے۔ ہاسپٹل میں ڈاکٹر اس سے بولتے ہیں کہ اب یہ کچھ کھا نہیں سکتے، کچھ پی نہیں سکتے، بس
इंजेक्शंस के ज़रिए से इनको दिया जाएगा। जो भी ये खाना खा सकते हैं वो अब नहीं खाएंगे, अब इनको सब कुछ इंजेक्शन देना पड़ेगा और वो बेड रेस्ट पे आ जाता है। तो वो इंसान से पूछिए कि तुमको अभी हम 2 करोड़ रुपए महीने की इनकम पे अपॉइंट करने वाले हैं और तुमको 2 करोड़ देने वाले हैं, तुम यहीं लेटे लेटे काम करते रहना, कुछ भी उससे जो हो सकता है। तो क्या कहेगा? कहेगा भाग जाओ, तुम पागल हो गए हो क्या, मेरा सारा दौलत ले जाओ लेकिन मुझे इस बेड से खड़ा कर दो, बस मैं ये चाहता हूँ। तो याद रखिए, ज़िंदगी में सबसे बड़ी दौलत सेहत है। तो अपनी सेहत को कायम रखें और अल्लाह के हर एहसान के लिए अल्लाह का शुक्र अदा करें। ये ज़बान घिस जाए, कट जाए, टुकड़े हो जाए, अल्लाह का एहसान तो नहीं अदा कर सकती, अल्लाह का एहसान ना अदा कर पाएंगे, लेकिन बस कम से कम अल्हम्दुलिल्लाह कहें हर रिज़्क़ के लिए। और अल्लाह का वादा है कि अल्लाह ने कहा है कि जो कोई मेरा शुक्र अदा करता है तो अल्लाह उस नेमत को बढ़ाता है, यानी मैं उस नेमत को बढ़ा देता हूँ। तो अपनी नेमत को बढ़ाने के लिए अल्लाह का ज़िक्र करें और कहें दिल से अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह हाफ़िज़।